मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सय्यदी आला हज़रत अज़ीमुल मर्तबत मौलाना इमाम शाह अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप फरमाते हैं कि सूरज उल्टे पाँव पलटे, चाँद इशारे से हो चाक, अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। आप फरमाते हैं क्या अभी तक तुझे मुस्तफ़ा की अज़मतों का पता नहीं चला, अभी तक हुजूर की इरफातों का पता नहीं चला कि अंधे नजदी देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत ये है कि अबू जहल एक वफ़द को भेजता है कि जाओ यमन से हबीब यमनी को लेकर आओ, सुना है वो बहुत बड़ा आलिम है, बड़ा फ़लासफ़र है, बड़ी अकल रखता है, बड़ी महारत रखता है, बात करने का बड़ा तरीका और सलीका है उसके पास, उसको ले आओ और मुसलमानों के नबी से उसका मुनाजरा कराते हैं। अब हबीब अजमी आता है, कोहे सफ़ा पर खड़ा होता है, आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं हबीब पूछ, क्या पूछना चाहते हो। अब हबीब अजमी कहता है कि ए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किताबों में पढ़ा है कि जितने भी जादूगर आए हैं उन सब का जादू ज़मीन पर चला है, आसमान पर किसी का जादू नहीं चला। अगर आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं तो आपसे मुतालबा ये है कि इस चाँद के दो टुकड़े करके दिखा दें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराकर फरमाते हैं कि हबीब इतनी बड़ी हस्ती से इतना छोटा सा मुतालबा करते हो, इतनी दूर से आए हो, अल्लाह ने सरापा मुझे मोजज़ा बनाकर भेजा है, सर से लेकर कदमैन तक मैं मोजज़ा बनकर आया हूँ और इतनी छोटी सी दलील मांगते हो। हबीब अजमी कहता है कि हाँ ए मोहम्मद अरबी, इस चाँद के दो टुकड़े करके दिखा दे। अब आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगली उठाते हैं और चाँद के दो टुकड़े करके दिखा देते हैं। एक को पहाड़ के इस तरफ करते हैं, एक को पहाड़ के उस तरफ कर देते हैं। अब हबीब अजमी देखता है ये सारा मंजर तो रोकर आकाए कौनैन के कदमों में आकर गिरता है और कहता है कि मोहम्मद अरबी मैं जान गया हूँ ये काम नबी के अलावा कोई और नहीं कर सकता। मेरे आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नाना हबीब आगे चल, तुझे आगे की खबर देता हूँ, क्योंकि नबी होता ही वही है कि जिसकी अजमतों की कोई हद न हो और जिसकी रिफ़अतों की भी कोई हद न हो। मेरे आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हबीब मैं सिर्फ चाँद को दो टुकड़े नहीं कर सकता बल्कि टूटे हुए चाँद को जोड़कर भी दिखा सकता हूँ। हबीब अजमी कहता है कि ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मान गया हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब हबीब अजमी के सीने पे हाथ रखते हैं और फरमाते हैं कि हबीब तेरे सीने के अंदर एक दर्द है, एक गम है, और गम ये है कि तेरी एक बेटी है जो इंतहाई लागर है, कमज़ोर है, पैदाइशी तौर पर लागर है, आंखों से देख नहीं सकती, कानों से सुन नहीं सकती, लूली है, लंगड़ी है, उसकी परेशानी तुझे खाई जा रही है। ए हबीब वो जवानी के करीब है, अब तू ये सोचता है कि तेरे मरने के बाद उसका पुरसाने हाल कौन होगा। अब हबीब अजमी जब ये सुनता है तो पाँव से ज़मीन निकल जाती है, आकाए कौनैन के कदमों में आता है और रो कर धाड़े मार कर कहता है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बात की मेरे अलावा किसी को खबर न थी, अगर ये कोई खबर दे सकता है तो सिर्फ अल्लाह का नबी ही दे सकता है। मेरे आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हबीब आगे चल, अभी और नवाजना चाहता हूँ तुझे। या रसूल अल्लाह मैं मान चुका हूँ कि आप अल्लाह के नबी हैं, गवाही दे चुका हूँ आप अल्लाह के रसूल हैं। मेरे आकाए कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हबीब अब खुशखबरी भी लेता जा, जब तू वापस पलट कर यमन अपने घर में पहुँचेगा, दरवाजे को दस्तक देगा तो दरवाज़ा कोई और नहीं तेरी ही बेटी खोलने आएगी। अब हबीब अजमी वापस पलटता है, यमन की सरजमीन पर आता है, दरवाजे को दस्तक देता है, अंदर से आवाज़ आती है बाबा सलाम वालेकुम।
وہ بیٹی جو کبھی بول نہیں سکی، جو کبھی سن نہیں سکتی تھی، اس بیٹی کی آواز کو سنا تو پاؤں سے زمین نکل گئی۔ کہا بیٹی دروازہ تو کھول۔ اندر سے آواز آئی، بابا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سننے کی دیر تھی کہ پاؤں سے زمین نکل گئی کہ بیٹی بتا تو صحیح، محمد عربی کا تجھے کس نے بتایا ہے؟ تو نے تو کبھی سنا نہیں، دیکھا نہیں، آج تو اس محمد عربی کی گواہی دے رہی ہے۔ اب بیٹی دروازہ کھولتی ہے، باپ سینے سے لگاتا ہے اور پوچھتا ہے کہ بیٹی بتا کہ محمد عربی کا تجھے کس نے بتایا ہے؟ اب بیٹی کہتی ہے بابا صرف نام کا پوچھتے ہو، میں تو یہ بھی بتا سکتی ہوں کہ اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکھڑا کیسا ہے، اس کی کالی زلفیں کیسی ہے، علم نشرح کا سینہ کیسا ہے، وہ چلتا کیسے ہے، وہ تبسم کس طرح کرتا ہے، وہ تکلم کس طریقے سے کرتا ہے، اس کے قدمین کیسے ہیں، اس کے ہاتھ مبارک کیسے ہیں، سارا حلیہ بتا سکتی ہوں۔ حبیب اجمی رو کر کہتا ہے کہ بیٹی بتا تو صحیح، تجھے کس نے بتایا محمد عربی کا؟ اب بیٹی کہتی ہے کہ بابا وہ محمد عربی جس نے مکے کی سرزمین پر کھڑے ہو کر چاند کے 2 ٹکڑے کر کے دکھا دیے تھے، وہی محمد عربی یہاں آ کر مجھے کلمہ بھی پڑھا گیا ہے، مجھے صحت یابی بھی عطا کر گیا ہے۔ بابا میں تو اب اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ اب کیا کسی سے کام، تجھے دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام، تجھے دیکھنے کے بعد۔ بیٹی رو کر کہتی ہے بابا جب سے اس محبوب کے مکھڑے کو دیکھا ہے اس کی دیوانی ہو گئی ہوں۔ بابا اب مجھے گھر سے نکالنا ہے تو گھر سے نکال دینا، مجھے مارنا ہے تو مار دینا، مجھے قتل کرنا ہے تو مجھے قتل کر دینا، لیکن بابا جب سے اس حبیب کا مکھڑا دیکھا ہے تو ہر وقت یہی کہتی ہوں کہ میرا عشق بھی تو، میرا یار بھی تو، میرا دین بھی تو، ایمان بھی تو، میرا کعبہ قبلہ مسجد ممبر مصحف تے قرآن بھی تو، جے یار فرید قبول کریں سردار بھی تو، سلطان بھی تو۔ اب حبیب اجمی بیٹی کا ہاتھ پکڑتا ہے، شفقت بھرا ہاتھ اس کے سر پر رکھتا ہے، بیٹی کو لے کر مکے کی سرزمین پر دوبارہ آتا ہے اور آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر مشرکین مکہ کو کہتا ہے اے مکہ والو، آج میں یہاں کھڑے ہو کر یہ گواہی دے رہا ہوں کہ آج بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور قیامت تک اللہ کے رسول ہیں۔ پھر حبیب اجمی کفار مکہ کو کہتا ہے اے مکہ والو، اگر دنیا اور آخرت کی کامیابی چاہتے ہو تو محمد عربی کے دامن میں آ جاؤ، جو نہ یہاں اکیلا چھوڑے گا نہ وہاں اکیلا چھوڑے گا۔ تو اس لیے میرے امام نے کہا کہ سورج الٹے پاؤں پلٹے، چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی۔ اور حضرت امام بوصیری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں کہ دا مدعتہ النصارى فی نبیہم وحکم بما شئت مدحن فیہ وحتکمی۔ آپ نے نظریہ دے دیا، آپ فرماتے ہیں کہ اپنے نبی کے بارے میں 2 باتیں تم نے نہیں کہنی، ایک اپنے نبی کو خدا نہیں کہنا اور خدا کا بیٹا نہیں کہنا، اس کے علاوہ حضور کی شان میں اپنے نبی کی عظمت میں تو جو کہہ سکتا ہے کہے، اور تو جو کہے گا تیرا نبی اس سے بھی اعلیٰ ہے، اس سے بھی عظمت والا ہے۔ کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ فَإِنَّ فَضْلَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لَيْسَ لَهُ حَدٌّ، کہ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ فضل کی کوئی حد ہے اور نہ ہی آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت کی کوئی حد ہے۔ تو اس لیے میرے امام کہہ گئے ہیں کہ اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ۔